अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद राजपूत। मेरे साथ हैं सीनियर जर्नलिस्ट नदीम कैसर अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म से। आपसे दरख्वास्त है कि जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें। पाकिस्तान और इंग्लैंड के माबैन 2 टेस्ट मैचेस की सीरीज़, पहले 2 टेस्ट मैचेस मुल्तान में खेले जाएंगे, जिसका आगाज़ 7 अक्टूबर से होने जा रहा है। इस हवाले से इंतज़ामात को हतमी शक्ल दी जा रही है। स्पेशली इंग्लैंड की टीम है तो सिक्योरिटी के मामलात को बहुत उसके ऊपर बहुत तवज्जो है। और पहली दफ़ा तो ये ज़रा हमें बता रहे हैं कि सिक्योरिटी जो है के बायस जो है अब्दाली रोड पे वाक़ जो होटल है, इस दफ़ा रहायश जो है वो अब्दाली रोड पे नहीं होगी बल्कि बोसन रोड पे जो है वो एक बड़ी हाउसिंग सोसाइटी है जिसका नाम DH है। उसके अंदर मुबैना तौर पे हमारे ज़रा बता रहे हैं कि इस दफ़ा सिक्योरिटी के को महलूज़ ख़ातर रखते हुए, क्योंकि ये जो दोनों टीमें आ रही हैं इन टीमों को जो है वो स्टेट गेस्ट का दर्जा हासिल होगा, तो सिक्योरिटी भी उसी हवाले से होगी। जी नदीम कैसर, क्या तफसीलात हैं आपके पास इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बहुत शुक्रिया मोहतरम शाहिद भाई। जब भी इंग्लैंड पिछली दफ़ा भी आई थी तो उस वक्त भी उन्होंने DHA का दौरा किया था, DH रोमांजा का, और वहाँ गोल्फ भी खेली थी। तो उस वक्त भी ये प्लान था, उस वक्त से ये प्लान ज़ेर अंडर डिस्कशन था कि अगर शहर को बचाया जाए, क्योंकि किसी न किसी जगह टीम ने तो ठहरना है ना, और वो DHA में एक बड़ा खूबसूरत इजाफा है और सिक्योरिटी के लिहाज से भी बड़ा महफूज तरीन वो इलाका है। और वहाँ पर ज़ाहिर है जब वो DHA में रहायश होगी तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि सिक्योरिटी बिल्कुल स्टेट गेस्ट वाली ही सिक्योरिटी होगी। इससे ये है कि ये वाला जो एरिया है ये ज़्यादा गुंजान आबाद इलाका था, जैसे अब्दाली रोड है, और अब्दाली रोड से फिर वो पुराना शुजाबाद रोड। शहरियों का बड़ा एक दरीना मुतालबा भी था, क्योंकि आप देखें कि इस पूरे जो सिक्योरिटी की वजह से, रूट के टीमों की आमद जामद की वजह से, आमद-रफ्त की वजह से तमाम जो है वो समाजी सरगर्मियाँ, तजारती सरगर्मियाँ, ट्रैफिक के मसाइल बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। 60 कैंट एरिया, फिर 60 लाख की आबादी का शहर है, तो वैसे ही ये थोड़ा सा गुंजान आबाद शहर है, तो रोड के अंदर उतनी तोसी जितनी होनी चाहिए थी उस अब तक हुई नहीं है। तो ये बड़े मसाइल थे, इस हवाले से जो है वो इसको देखा जा रहा है। जी, ये इस हवाले से अब मैं यही जो अपडेट अब पता चल रही है वो ये है कि एक मुतबादिल जो है मुजव्ज़ा मनसूबा जो है ना सामने आ गया, और जिसमें कहा यह जा रहा है कि यकीनी तौर पे इस पे अमल दरामद के ज़्यादा चांसेस हैं। और अब यह है कि इसका डिसीजन जो होगा वो इंग्लैंड का जो सिक्योरिटी वफ्द आ रहा है वो उन्हें ये रूट भी दिखाया जाएगा। और इस रूट पर ज़्यादातर तो जो है ना आपने देखा है कि वो बाईपासेस हैं, और वहाँ पर जो है अच्छा बाईपास अगर कंट्रोल भी करते हैं तो उसके मुतबादिल कई रास्ते हैं, जिसकी वजह से वहाँ जो रश है, जो इश्यूज आएंगे वो इतने ज़्यादा नहीं होंगे। वो मेरे ख्याल में रूट दे रहे हैं कि जो बाईपास से सीधा वो मत्ती तल की तरफ, वावडा टाउन की तरफ से होते हुए, और वो 26 जो है वो 26 सितंबर को जो है वो आ रहा है। जी, मैं ये इसमें अर्ज़ करूँ कि DHA से वो लाएंगे वो मत्ती तल वाले रोड पे जो वीमन यूनिवर्सिटी वाला रास्ता है, और वहाँ से वो जो है अपना जो ज़िला कचहरी का नई जो कचहरी है वहाँ वो वाला रूट बनेगा, उससे वो लेफ़्ट पे मुड़ जाएंगे जो मेन रोड है बाईपास की तरफ, शहर की बजाय तरफ आने के। वहाँ से वो फिर बाईपास से होते हुए वो फिर अपना पहुँचेंगे विहाड़ी चौक पर, विहाड़ी रोड पर पहुँचेंगे, और वहाँ से राइट पर मुड़कर वो पहुँच जाएंगे सीधा स्टेडियम में पहुँचेंगे। तो ये एक मुतबादिल रास्ता, मुतबादिल एक रूट होगा और मुतबादिल इंतज़ामात हैं। असल में ये चीज़ ये है कि ये देखना है कि जो वहाँ पर जो रहायश गाहें हैं वो भी अप टू मार्क हैं, और वहाँ उनका जो मेयार है, स्टैंडर्ड है, वो नो डाउट जो एक ICC के रिक्वायरमेंट के मुताबिक उसी लेवल का ही है। और ये मंसूबा बहुत अरसे से ही अंडर डिस्कशन था। और इसके अलावा आपको मालूम होगा कि ये जो नाक शाक से आगे वो जो से पहले बिलाल चौक से अपना पुराना शुजाबाद रोड से लिंक होते हुए एक नई जो अपना मल्टीनेशनल जो एक नया अपना मंसूबा था, PC जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, अभी तो PC अंडर कंस्ट्रक्शन है, तो उसमें वो लेट हो रहा था। तो इस दफ़ा इंग्लैंड की टीम के साथ जो है ना जो पहली दफ़ा ये मंसूबा ज़ेर बहस है, और अभी तक जो चीज़ें सोशल मीडिया पर आ गई हैं, ज़ाहिर है सोशल मीडिया पे आने का मतलब यही है कि ये मुसद्दका भी है मुबैना तौर पर सही, लेकिन यह है कि इसका चांसेस ज़्यादा हैं। और इस रूट को भी उस मंसूबे का हिस्सा बनाया गया है सिक्योरिटी के लिहाज से भी, जो उन्होंने 26 को गालबन 26 सितंबर को, आज 23 सितंबर हम प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो 2 दिन के बाद जो इंग्लैंड का वफ्द सिक्योरिटी का जायज़ा लेने के लिए आएगा, उन्हें वो पूरे रूट का जायज़ा भी कराया जाएगा। और यकीनन ये जो रूट है ये उससे कहीं बेहतर रूट है, बेहतर रूट भी है, फिर शॉर्ट भी है, और दूसरे नंबर पे ये है कि उसमें ये भी कहा जा रहा है कि इस पूरी टीम की जो है वो रैक की जो है मॉनिटरिंग जो है वो हेलीकॉप्टर के ज़रिए भी की जाएगी। वही स्टेट गेस्ट वाला जो दर्जा है
اس میں اچھا اس کے علاوہ اور بھی جو ایک بات چیت ہے تو جس کا چانس تو کم ہے کہ ہیلی کاپٹرز کے ذریعے جو ہے نا ٹیموں کو وہاں پہنچایا جائے. ایسا کبھی کسی ملک میں ہوا بھی نہیں ہے, نہ ہی ملتان میں اس طرح کی پریکٹس ہوئی ہے, اور نہ ہی میرا خیال ہے اس دفعہ یہاں پر اس طرح کا کوئی ایکٹیویٹی کی جائے گی. تو روٹ وہی بنے گا جو ہم نے آپس میں ڈسکس کر رہے ہیں, یہ وہی روٹ ہوگا جو اپنا نادرن بائی پاس بنتا ہے. نادرن بائی پاس سے ہوتا ہوا یہ آئے گا, یعنی کہ ڈی ایچ اے سے جیسے نکلیں گے متی تل سے وہ نئی کچہری کا چوک, اس سے پھر نادرن بائی پاس سے ہوتا ہوا جو نادرن بائی پاس کی طرف ہی جائیں گے, اور اس روٹ کو چند منٹ کا جو ہے رہ جائے گا فاصلہ, یعنی کہ وہ جو ادھر سے تھا کم از کم 10 کلومیٹر کا فاصلہ بھی کم ہو جائے گا کم از کم. اچھا پھر یہ ہے کہ انگلینڈ کی ٹیم وہ پاکستان ملتان میں اور وہ گولف کھیلنے نہ جائے, ہاؤ از اٹ پاسبل؟ اور اس دفعہ تو 20 دن کا ٹور ہے. 2 اکتوبر پچھلی دفعہ جب انگلینڈ کی ٹیم آئی تھی تو ایک دفعہ ان کا شیڈول بنا تھا ڈی ایچ اے رمیزا جانے کا گولف کا, تو وہ اس دن وہ کسی مصروفیت کی وجہ سے نہیں جا سکے تھے, مگر یہ کہ 2 دن بعد پھر وہ دوبارہ گئے تھے, گئے ضرور تھے. جس دن نہیں بھی جا سکے تو اس دن بھی جو ہے نا سیکورٹی تو وہاں پر الرٹ کر دی گئی تھی, اور پورا بستی جو ہے نا بوسن روڈ تک, وہ جو بند بوسن سے بیاکی تک, یہ بڑا اس سے زیادہ گنجان آباد علاقہ تھا جس سے ڈسٹربنس ہوئی تھی, اور پورا شہر جو ہے نا بلاک ہو گیا تھا. اور یہ پھر علاقہ تھا جو 9 نمبر جو سے لے کر اسکوائر 9 اسکوائر سے لے کر یونیورسٹی تک جتنا بھی علاقہ ہے, یہ سارا جو ہے نا ابھی ایجوکیشنل سیکٹر بن چکا ہے, اور بڑے بڑے ہائی ادارے اسی روٹ پر ہیں. تو اس حوالے سے میں یہی ہے کہ وہ جو دوسری طرف سے متی طالب ہے, وہ اس میں صرف ایک وومن یونیورسٹی آتی ہے, تو وہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہوگا, کیونکہ ٹیموں نے صبح ارلی ان دا مارننگ چلے جانا ہے, اور جب ٹیموں کی واپسی کا ٹائم ہوگا اس وقت یونیورسٹی بند ہوتی ہے. تو اتنا بڑا ہیکٹک ایشو اتنا نہیں ہوگا جتنا اس طرف ہوتا ہے. تو یہ ایک اچھا روٹ ہے, متبادل روٹ ہے, اس لیے اس سے جو ہے نا یقیناً یہ جو انگلینڈ کا سیکورٹی وفد آئے گا اسے بھی یہ اچھا لگے گا, اس کے لیے موزوں اور مناسب ہوگا. میں اس کو رکھا ہے جو ہے وہ انگلینڈ کی جو سیکورٹی وفد ہے اس کی کلیئرنس سے مشروط رکھا ہے اس کو, اور ہوتا ادھر والا بھی تو اس کی سیکورٹی کلیئرنس ہی مشروط ہے نا جی. تو اس کے علاوہ یہ ہے کہ 2 اکتوبر کو جو اب تک پروگرام پتہ چلا ہے, شیڈول پتہ چلا ہے, 2 اکتوبر کو انگلینڈ کی ٹیم ملتان پہنچ جائے گی, اور اس کے بعد 20 دن اس کا 20 اکتوبر تک وہ ملتان میں رہے گی. اس دوران میں 7 اکتوبر سے پہلا ٹیسٹ میچ ہوگا, پھر 3 دن کے وقفے کے بعد دوبارہ دوسرا 19 تک دوسرا ٹیسٹ میچ کھیلا جائے گا. تو یہ اس کے حوالے سے اب یہی ہے کہ یہ جو سیکورٹی کا ایشو ہے, یہ پورے شہر کو جس طریقے سے ایک پورا گنجان آباد بستی میں سے علاقوں میں سے شہری علاقوں سے گزر کے جاتا تھا, وہ ایشو نہیں رہے گا اگر یہ مجوزہ جو نیا پروگرام سامنے آ رہا ہے واقعی اس پر اگر عمل درآمد ہو جاتا ہے تو شہریوں کے لیے اس طرف کے جو وہ اس طرف تو زیادہ اتنا آبادی کا دباؤ بھی نہیں ہے, کاروباری سرگرمیاں بھی اس طرح نہیں ہیں, کاروباری اور پھر دوسرے نمبر پہ آپ یہ دیکھیں کہ وہ جو سارا روڈ ہے وہ سارا ون وے روڈ ہے, یعنی 2 وے, یعنی کہ وہاں اتنا جو سڑکیں ہیں. اچھا پھر یہ ہے کہ اس سے ایک فائدہ اور بھی ہوگا, وہ جو نادرن بائی پاس ہے وہاں پر آگے جا کر کچھ ایک حصہ ایسا ہے کہ جہاں پر اس وقت روڈ بالکل ٹوٹا پھوٹا پڑا ہے, تو اس سے یہ ہے کہ وہ روڈ اس کی قسمت بھی جاگ جائے گی, اور کم از کم وہ 2 سے 3 جگہوں پر 1 کلومیٹر کا پیچ ایسا ہے, 2 سے 3 جگہوں پر 1 کلومیٹر کا ایسا پیچ ہے جس کے جو ہے نا اس کی مرمت بھی ہو جائے گی, اور سوفٹ مارک بھی بنا لیا جائے گا. 26 کو آ رہی ہے, 27 کو اگر وہ فائنل ہوتا ہے تو وہ 1-2 دن کے اندر پیچ ورک کا کام مکمل کر لیں. پیچ ورک کا کام شروع کر دیا گیا ہوگا, کیونکہ انگلینڈ کی جو سیکورٹی ہے اس کو انہوں نے دکھانا بھی ہے کہ یہ یہاں پر کوئی سڑک کا بھی ایشو نہیں, کوئی مسئلہ بھی نہیں, کوئی پرابلم نہیں ہے. اور وہاں پر سیکورٹی آپ دیکھیں کہ پورا کا پورا ایریا, چونکہ اس طرف کنسٹرکشن نہیں ہے, بلڈنگز نہیں ہیں, اس لیے جو ہے نا اوپن ایریا ہے زیادہ تر, تو اس لیے وہاں پر سیکورٹی کا انتظامات بھی زیادہ مؤثر ہو سکیں گے. جی یقیناً جو ہے وہ ایک نیا ایکسپیریمنٹ تو ہونے جا رہا ہے, مگر اس ایکسپیریمنٹ سے اس سیکورٹی کے مسائل کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ شہریوں کی کچھ جان کو بھی اور کاروبار کو بھی تھوڑا سا سکون ملے گا, کیونکہ ہمیشہ شہریوں کی جانب سے بڑا درینہ ایک مطالبہ ہے, بڑا احتجاج بھی سامنے آیا ہے کہ کیونکہ بالکل زندگی جو ہے وہ جیم ہو کر رہ جاتی ہے. تو یہ ایک اچھا جو ہے وہ آئیڈیا ہے, اچھا سیکورٹی کے حوالے سے بھی اچھا ہے. تو اسی کے ساتھ ہم اپنا اس پروگرام کو اختتام پذیر کرتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا, رب رکھا.